बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपको जो आगाज़ में एक बड़ी अहम ख़बर देना चाहता हूँ, क्योंकि इस वक्त आप बहुत सारी ख़बरें सुन रहे होंगे निगरान वज़ीर आज़म इस्टेब्लिशमेंट और जोड़ तोड़ के हवाले से, लेकिन असल ख़बर है इमरान खान का ग्राउंड पर वापस आना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भरपूर तौर पर मुतहर्रिक होना, इमरान खान की जानिब से जलसों का ऐलान किया जाना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तो परवेज़ खटक के साथ जो बैठे लोग थे उनको फारिग किया। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर की तब्दीली हुई और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 ऐसे अरकान हैं जिन पर यह इल्ज़ाम है या जिन्होंने मुबैना तौर पर MQM के अपोजिशन लीडर सिंध को भी वोट किया है। इन 9 में से एक तो अब्बास जाफरी हैं, उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही अपनी जमात से निकाल चुकी है। उनको छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर 8 अरकान असम्बली हैं उनको शोकॉज देते हुए अमली तौर पर निकालने की जानिब पहला कदम उठा लिया गया है, जिसमें बिलाल गफ्फार हैं, सैयद इमरान शाह, राबिया असफर, उमर अम्मारी वगैरह ये लोग शामिल हैं। इनसे 3 रोज़ में जवाब तलब किया गया है, दूसरी सूरत में ये फारिग हो जाएंगे। और इन्होंने MQM की राना अंसार को वोट दिया था। यहाँ पर सिर्फ ये नहीं हुआ बल्कि इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वो 12 अरकान जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने में शामिल थे और पार्टी पॉलिसी के खिलाफ उन्होंने वोट दिया था, उनको भी शोकाज जारी किया है, जिनमें सैयद सुहेल अब्बास, कर्नल रिटायर्ड अब्दुल्ला बेग, शमसुल हक, हाजी शाह बेग वगैरह शामिल हैं। उनको भी इस हवाले से शोकाज दिया गया है कि आपने पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट दिया, आपने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया। इसके अलावा गुलबर खान, सैयद अमजद न्याजी, फजल रहीम, दिलशाद बानो, सुरैया खान, मुश्ताक हुसैन और अब्दुल्ला हमीद को भी शोकॉज सर्व किया गया, जिसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तौर पर अब स्लोक खेलती नजर नहीं आ रही। उसकी वजह मैं बाद में बताऊंगा। इसके अलावा इस्लामाबाद में भी धड़ाधड़ तब्दीलियां हो रही हैं। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी एक अहम तब्दीली की है और वो तब्दीली सेनेट में है। इस वक्त अगर देखा जाए तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अपोजिशन लीडरशिप सिर्फ सेनेट में है। पहले शहजाद वसीम के पास ये जिम्मेदारी थी, अब उनकी जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बैरिस्टर अली जफर को सेनेट के अंदर अपना पार्लिमानी लीडर मुकर्रर किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब के दस्तखतों के साथ बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जिसका मतलब बहुत सादा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भरपूर तरीके से मैदान के अंदर अपने कदम दोबारा जमाती नजर आ रही है और वो किसी तौर पर भी अब स्लोक खेलते हुए नजर नहीं आ रहे। यह अलग बात है, बिनिश सलीम और इन जैसे दीगर जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर की खुफिया मुलाकात हुई है, तो वहां पे तहरीक इंसाफ को गो अहेड दिया गया है कि 2 कदम आप पीछे हटें, 2 कदम हम हटेंगे। गो ये एक गलत और फेक न्यूज़ है। इसके बावजूद कल तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने इजलास किया, मजमूई तौर पर इस बात का जायजा लिया गया कि क्या हमारे सेनेटर्स ने वाकई वोट आर्मी एक्ट के हक में दिया। इस सिलसिले में एक कमेटी बनाई गई। कमेटी बनाने के अलावा इस वक्त जो मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रोपोगेंडा किया जा रहा है, मीडिया कमेटी को भी मुतहर्रिक किया गया है कि भरपूर तरीके से इसका जवाब दिया जाए। जो बयान आया है उसके मुताबिक मुल्क में मजमूई सियासी सूरत हाल, आइंदा इंतखाबात की जमाती सतह पर तैयारियों और सियासी हिकमत अमली समेत अहम उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा जो हुकूमत ने 1 घंटे में 29 नए कवानीन बना डाले, उसके हवाले से भी कमेटी बनी है। इसी तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बताया गया है कि एक कमेटी जो उमर अयूब और सेनेटर शिबली फराज पर मुश्तमिल है उसकी मंजूरी दी गई है। मुल्क में 80% तंजीमी ढांचों की तकमील और बाकियों की जल्द तकमील के हवाले से ब्रीफ किया गया है। कौमी और सूबाई पार्लिमानी बोर्ड की 90% नशिस्तों पर उम्मीदवारों की तैनाती के लिए मुरतब करदा हतमी सिफारिशात पर ब्रीफिंग दी गई है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा जा रहा है। ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनको मजमूई तौर पर उनके पार्लिमानी बोर्ड ने सजेशंस दी हुई हैं, उसके नतीजे में जो 90% नशिस्तें या टिकट होल्डर्स हैं उन पर उनकी फाइनल सजेशंस पर बाकायदा बातचीत हो रही है, जिसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये पता है
کہ ہمارے کون سے لوگ چھوڑیں گے یا چھوڑ گئے ہیں، تو اس کے بعد ہم نے کون سے دیگر لوگ ان کی جگہ پر لانے ہیں۔ پھر پارلیمانی بورڈ کی سفارشات کی روشنی میں امیدواروں کے تعین کا عمل چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی منظوری سے مکمل کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں اس طرف جو میں نے اپنے ٹائٹل میں بتایا اور شروع میں بتایا کہ جلسے جلوس اور ریلیاں عمران خان کی جانب سے شروع کی گئی ہیں۔ میں نے آپ کو چند روز پہلے بتایا تھا کہ اگر عمران خان اگست کے مہینے میں گرفتار نہ ہوئے تو اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف آپ کو گراؤنڈ پر کام کرتی نظر آئے گی، اور نئی ٹیم عمران خان کے لیے یہ کام کرتی نظر آ بھی رہی ہے۔ کور کمیٹی نے 14 اگست کو جماعتی سطح پہ بھرپور یوم آزادی منانے کی منظوری دی ہے، اور یوم آزادی کی تیاریوں کے حوالے سے انتظامی اجلاس جلد منعقد کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف 14 اگست کو یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے منائے گی، اور اس سلسلے میں ریلیوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ اور اگر عمران خان گرفتار نہ ہوئے تو میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ 14 اگست کو جلسے کا اعلان بھی کیا جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ایئر چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بھی تھی تو 14 اگست کو لاہور کے نیشنل ہاکی سٹیڈیم میں ایک جلسہ ہوا تھا، جہاں چودھری پرویز الہی نے بھی بطور وزیر اعلیٰ پنجاب خطاب کیا تھا۔ تو یہ جو کور کمیٹی ہے، انہوں نے خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتوں کے حوالے سے بھی ان کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ ان کے خلاف چارہ جوئی کی جائے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وقت مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو اوورآل جو الیکشنز والا معاملہ ہے، جو لوگ ہمیں کل تک یہ کہتے دکھائی دیتے تھے کہ الیکشن نہ بھی ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب وہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر الیکشنز 90 دن سے آگے چلے گئے تو یہ پاکستان پر بڑا ظلم ہوگا۔ بالکل ظلم ہوگا، میں ہرگز نہیں کہہ رہا کہ الیکشنز آگے جانے چاہیے، لیکن پنجاب اور کے پی کے میں 90 روز سے آگے جو الیکشن کیے گئے، آپ کو اس کی بھی جسٹیفیکیشن دینی چاہیے کہ اس پر کیا کوئی کارروائی ہوئی، کیا آئین ٹوٹا، کیا وہ غلط تھا یا غلط نہیں تھا۔ اب ناظرین اکرام، مسلم لیگ نون کی اپنی پریشانی ہے کہ وہ الیکشنز میں نہیں جا سکتے۔ جس طرح ارشاد بھٹی کل بتا رہے تھے کہ مسلم لیگ نون کو صرف ایک سیٹ کا پتہ چلا ہے کہ اگر وہاں پہ ان کو فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تو صرف وہ ایک سیٹ وہ جیت سکتے ہیں، اور وہ نارووال کے احسن اقبال کی سیٹ ہے۔ ظاہر ہے وہاں پہ تحریک انصاف کے ابرار الحق پی ٹی آئی کو خیر آباد کہہ چکے ہیں۔ ان کے مطابق باقی سیٹیں جیتنا نون لیگ کے بس کی بات نہیں ہے۔ پنجاب اسمبلی کی بھی اتنی ہی بری صورتحال ہے، تو مجھے یہ بتائیے کہ اس ساری صورتحال میں وہ الیکشنز کے اندر کیوں جائیں گے؟ یہ ایک بڑی دلچسپ سچویشن ہے۔ پھر آپ کو پتا ہے کہ عمران خان نے بتایا تھا کہ ایک جوتوں کا جوڑا ان کے گھر پر ایک شخص پہنچانے آیا، تو انہوں نے یعنی طاقتوروں نے اس کو باقاعدہ تھریٹ کرنا شروع کیا۔ تو آج عمران خان کا کہنا ہے کہ وہ ڈرائیور جو ان کی رہائش گاہ پر جوتا دینے آیا تھا، بالآخر پولیس نے اس کو اس کے گاؤں سے اٹھا کر نامعلوم کر دیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس کا سارا الزام عمران خان پر لگایا جائے گا، اور یہ بیان دلوایا جائے گا کہ وہ شخص جوتا دینے نہیں آیا تھا بلکہ وہ ممنوع استعمال کی چیزیں جو ہیں وہ دینے آیا تھا۔ اب ان کے گھر والے اس کو ڈھونڈ رہے ہیں اور وہ شخص غائب ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے اندر سچویشن کیا ہے۔ وی نیوز نے یہ خبر شیئر کی ہے کہ زمان پارک پارسل پہنچانے والا ڈرائیور لاپتہ۔ یہ میرے خلاف بیان دلوانے کے لیے ہے عمران خان کا مبینہ الزام۔ اب دوسری جانب اس وقت معاملہ یہ ہے کہ جو عمران خان کے مد مقابل لوگ ہیں، مثلا استحکام پاکستان پارٹی والے لائے گئے، وہ اس وقت ٹھوس ہیں، خاموش ہیں، جبکہ دوسری طرف پرویز خٹک کو لایا گیا تو پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین والے بھی ٹھوس اور خاموش ہیں۔ جبکہ اب یہ کہا گیا ہے کہ پرویز خٹک نے اپنی پارٹی کو آئین اور منشور پر کام کرنے کی تیاری کا حکم دیا ہے، اور اس کے لیے زور و شور سے کام اس وقت شروع ہو چکا ہے۔ سوال یہ ہے کہ پرویز خٹک ایک اچھے جوڑ توڑ کے ماہر ہوں گے، ڈرائنگ روم پولیٹکس کے اچھے ماہر ہوں گے، لیکن یہ جو کراؤڈ کو پل کرنا ہے، جو لوگوں کو میسج کنوے کرنا ہے، وہ تو کم از کم پرویز خٹک کا فیس نظر نہیں آتا۔ لیکن چلیں، انٹرسٹنگ صورتحال ہے، سرویز بھی آپ کے سامنے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں حالات کیا کروٹ لیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔